सुप्रीम कोर्ट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तें न मिलने के मुकदमे की समाअत आज होगी। जस्टिस मंसूर अली शाह की सरबराही में 3 रुकनी बेंच समाअत करेगा। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर और जस्टिस अतर मिनल्ला भी बेंच में शामिल। इससे कबल मुकदमे की समाअत 8 मई को मुकर्रर की गई। 4 मार्च को इलेक्शन कमीशन ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशिस्तें अलॉट करने की दरखास्तें मुस्तरद की। PTI ने मखसूस नशिस्तें अलॉट न करने के फैसले को गैर आईनी करार देते हुए सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने सुप्रीम कोर्ट में नई दरख्वास्त दायर कर दी। दरख्वास्त में इस्तदा की गई मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक पेशावर हाई कोर्ट का फैसला मुअत्तल किया जाए। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने दरख्वास्त अपने वकील फैसल सिद्दीकी के जरिए दायर की। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने अदालत से अबूरी रिलीफ मांग लिया। दरख्वास्त में इस्तदा की कि अदालत इलेक्शन कमीशन को मखसूस नशिस्तों पर मुंतखब अरकान को डी नोटिफाई करने का हुक्म दे। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने पेशावर हाई कोर्ट फैसले के खिलाफ अपील की दरख्वास्त दायर की हुई है। केस की समाअत आज होगी। साबिक निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ ने कहा है कि जनरल डिस्कशन हुई कि 3.4 मिलियन मैट्रिक टन गंदुम की कमी का सामना है। सूबों से डाटा आने पर वफाकी हुकूमत गंदुम खाद बरामद करती है। RSO से इजाजत हुई प्राइवेट सेक्टर को गंदुम इंपोर्ट की इजाजत दी जाए। निजी सेक्टर की जानिब से गंदुम खरीदारी के लिए बडिंग हुकूमत का काम नहीं। गंदुम इंपोर्ट के मैकेनिज्म को पहले समझा जाए। हमने टैक्स का पैसा बचाया। कोरोना में गंदुम खरीदारी के SROs PTI हुकूमत में जारी हुए। PTI हुकूमत का इकदाम अच्छा था। तलब और रसद में तवाजुन बरकरार रहा। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील नामेमन का अली अमीन गंडापुर को पैगाम। कहा, खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला इस्लामाबाद पर चढ़ाई से पहले 9 मई वालों का हशर याद रखें। 9 मई को मासूम अफराद को इस्तेमाल किया गया। PTI सरबराह लोगों को वरगला कर अपनी कुव्वत दिखाना चाहते थे। पाकिस्तान तरक्की की राह पर गामजन है। मायूसी फैलाने वाले बाज आ जाएं। सिंध हुकूमत काम करने की नीयत से बैठी है। BRT बायोगैस प्लांट पर चलने वाली पहली बस होगी। कराची में जिना एवेन्यू का काम 3 माह में मुकम्मल करेंगे। अगर किसी भी वज़ीर आला को इतना शौक है इस्लामाबाद में चढ़ाई करने का तो अपना हशर देख ले, जो उसके लीडर का हशर है तो उसके साथ भी वही हशर होना है। जिन मासूम बच्चों को, जिन नौजवान बच्चों को इमरान खान ने या नौजवान हमारी बहनों को इमरान खान ने इस्तेमाल किया, वो सारे जेलों में पड़े हुए हैं। 9 में मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की तारीख का स्याह तरीन दिन है। PTI के लीडर ने 9 मई को अवाम को वरगलाया। हमें अमली तौर पर दिन रात काम करना है। पाकिस्तान इंशाअल्लाह ताला तरक्की की राह पे जा रहा है और मजीद जाएगा। ये 250 बसें होंगी जी, और वो ये पाकिस्तान की वाहिद बसें होंगी जो बायोगैस पे चलेंगी। कुछ लोग मायूसी की बातें करते हैं, कुछ लोग मायूसी की फिजा कोशिश करते हैं कि हो लोग मायूस हों, लोगों को नेगेटिविटी प्रमोट करते हैं। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के तर्जुमान बैरिस्टर सैफ ने कहा है कि PDM2 सरकार के पास किसानों को रिलीफ देने के लिए प्लान नहीं। गलत पॉलिसियों की वजह से किसान रुल गए। मैंडेट चोर टोले ने 6 लाख टन से ज्यादा गंदुम दरामद की। अप्रैल में गंदुम किसके कहने पर दरामद की गई। वफाकी गलत पॉलिसियों की वजह से दरामदी गंदुम 820 रुपए फी किलो में पड़ी। मुल्की खजाने को अरबों रुपए का टीका लगाया गया। कौमी असम्बली में कायमा कमेटियों के बारे में बड़ी सियासी जमातें मुश्किल में फंस गईं। कमेटियों के चेयरमैन तो दूर की बात, सियासी जमातें अरकान का भी फैसला ना कर सकीं। कायमा कमेटियों की तश्कील के लिए स्पीकर ने 1 हफ्ते में नाम मांगे थे। 10 दिन बाद भी कोई नाम सामने नहीं आ सका। तहरीक इंसाफ के लिए पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की चेयरमैनशिप का फैसला दर्द सर बन गया। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की सरबराही के लिए PTI के मुतअद्दिद रहनुमाओं के नाम सामने आ गए। जराए के मुताबिक मुस्लिम लीग नून ने 13 कायमा कमेटियों के चेयरमैनों के नाम देने हैं। पीपल्स पार्टी ने 8 और तहरीक इंसाफ ने 10 कमेटियों के चेयरमैनों और अरकान के नाम देने हैं, मगर ताहाल सियासी जमातें कोई भी नाम नहीं दे सकी। कायमा कमेटियों की अदम तश्कील से कानून साजी का अमल मुतासिर होने का खदशा है। साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर का आईनी तरमीम पर रद्द-ए-अमल सामने आ गया। असद कैसर ने कहा, वफाकी वजीर कानून आजम नजीर तारड़ ने कानून में रद्द-ओ-बदल का इशारा दिया है। ये कैसे कानून में कोई तरमीम कर सकते हैं। असद कैसर का कहना था कि अगर ऐसा हुआ तो हम हर जगह चैलेंज करेंगे। हमारा मुतालबा है कि इदारों को आज़ाद रहने दें। इस हुकूमत के पास तो कोई मैंडेट ही नहीं तो कैसे कानून साजी कर सकती है। लाहौर में PTI के लिए आज भी मार्शल लॉ है।
عوامی نیشنل پارٹی کے نومنتخب مرکزی صدر ایمل ولی خان نے کہا ہے پختون سرزمین پر غلامی کی زندگی گزارنا قبول نہیں۔ باچا خان نے سکھایا کہ ہم پختون سرزمین پر کسی کے غلام نہیں، تمام اداروں کو اپنے آئینی دائرہ اختیار میں رہ کر کام کرنا ہوگا۔ ادارے آئینی دائرہ اختیار میں رہ کر کام کریں گے تو پاکستان آگے بڑھے گا۔ ہمارے اکابرین نے سختیاں برداشت کی لیکن موقف سے پیچھے نہیں ہٹے۔ 18ویں آئینی ترمیم پر عمل درآمد نہیں ہو رہا۔ میں اس ہستی کو ریپلیس کر رہا ہوں جنہوں نے اپنے اکابرین کا وہ نعرہ کہ اخپل خور اخپل اختیار نہ منو دبل اختیار کو ایک عملی جامہ پہنایا۔ میرا اپنے بزرگوں سے، اپنی پارٹی سے یہ وعدہ ہے کہ انشاءاللہ اپنے والد کی وہ جیت جو انہوں نے اپنے اکابرین کی خواب کی تعبیر کی ہے، اس جیت کا انشاءاللہ ہم اپنے سر کے سودے پہ، انشاءاللہ اپنے مال جان کے سودے پہ حفاظت کریں گے۔ 18ویں آئینی ترمیم، جو لوگ بھی 18ویں آئینی ترمیم کو رول بیک کرنے کی بات کریں گے یا اس عمل کو دائرہ اختیار میں لائیں گے، انشاءاللہ میں بذات خود اور میں یقین کرتا ہوں کہ اگر میں کھڑا ہوں گا۔ مشرقی افریقہ میں شدید بارشوں کے بعد سیلاب آ گیا۔ سیلاب اور بارشوں کے باعث شہری گھر بار چھوڑنے پر مجبور ہو گئے۔ اقوام متحدہ کے مطابق شدید بارشوں اور سیلاب کے باعث اب تک 350 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ اقوام متحدہ نے خبردار کیا ہے کہ مشرقی افریقہ میں سمندری طوفان کی آمد سے خطے میں مزید بڑے پیمانے پر تباہی کا خدشہ ہے۔ طوفان سے قبل شدید بارشوں اور سیلاب کے باعث نظام زندگی معطل ہو گیا۔ متعدد علاقوں میں عمارتیں بھی پانی میں بہہ گئیں۔ اقوام متحدہ نے علاقے میں امدادی کارروائیاں شروع کر دیں۔ عالمی اداروں کا کہنا ہے کہ آنے والے طوفان سے تنزانیہ کے بڑے پیمانے پر متاثر ہونے کا خدشہ ہے کیونکہ وہاں پہلے ہی سیلابی کیفیت ہے۔ طوفان کی آمد پر مزید شدید بارشیں ہوں گی۔ کینیا میں ایک ڈیم ٹوٹنے کے بعد ریڈ الرٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ اس حادثے میں کم از کم 45 افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ سیلاب کے باعث کینیا کے پناہ گزین کیمپوں میں مقیم تقریباً 4 لاکھ افراد میں سے 20,000 کو نقل مکانی کرنا پڑی ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا ہے ملک کی خاطر ذوالفقار علی بھٹو اور بے نظیر بھٹو نے اپنی جانوں کی قربانیاں دی۔ پیپلز پارٹی کے کارکن شہیدوں کے وارث ہیں۔ وزیر اعلیٰ کا کہنا تھا شہر کے امن میں پارٹی اسٹریٹ کرائم اور دیگر جرائم کا بھی خاتمہ کریں گے۔ اکبر ناگوری بھی انہی شہداء میں ایک ہے جس کی وجہ سے یہ پارٹی زندہ ہے، جس کی وجہ سے اس ملک میں جمہوریت قائم ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کبھی بھی اپنے شہداء کو اور ان کے ورثاء کو نہیں بھولے گی۔ ہماری پولیس، رینجرز، ہماری افواج کے شہداء کا خون ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالوں کا خون ہے، جس کی وجہ سے اس شہر میں اب کچھ نہ کچھ حالات بہتر ہیں۔ اسٹریٹ کرائم وغیرہ کے واقعات ہیں، اس پہ بھی قابو پا لیں گے۔ مریم نواز نے کہا ہے مجھے لگا اللہ نے مجھے آپ کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب بنایا ہے۔ فری موٹر بائک اسکیم میں لڑکیوں کا بھی حصہ ہے۔ بچیوں کو ترجیحی بنیادوں پر موٹر سائیکلیں دی جائیں گی۔ لڑکیوں نے کہا بائک چلانے کی اجازت نہیں دی جاتی۔ والدین سے درخواست کرتی ہوں بچیوں کو اجازت دیں اور خود کفیل بننے دیں۔ مجھے لگا مجھے اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے فیمیل سی ایم پنجاب بنایا ہے۔ فری موٹر بائکس جو ہے وہ ہم نے آپ لوگوں کے لیے ہم ایک اسکیم لے کر آئے ہیں، اس میں لڑکیوں کا بھی بہت بڑا شیئر ہے۔ پنک گیمز یہاں پر ختم نہیں ہونی چاہیے، اس کو پورے پنجاب میں پھیلاؤ۔ گھر والے موٹر بائک چلانے نہیں دیتے۔ والدین کو ریکویسٹ کروں گی کہ اپنی بچیوں کو اجازت دیں، وہ باہر نکلیں، وہ انڈیپینڈنٹ ہوں، وہ اپنے کام خود کریں۔ آپ میں سے نیشنل چیمپئنز ہوں گے، ورلڈ چیمپئنز ہوں گے انشاءاللہ۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور نے کہا ہے کہ پولیو کے خاتمے کے لیے شراکت دار ادارے اگر ایک قدم لیں گے تو صوبائی حکومت 3 قدم آگے بڑھے گی۔ بچوں کو انسداد پولیو کے قطرے پلانے سے انکاری والدین کو آگہی دینے کی ضرورت ہے۔ علماء کرام اور علاقہ عمائدین کی خدمات سے استفادہ کریں گے۔ منتخب عوامی نمائندے اپنے اپنے علاقوں میں پولیو مہم کا حصہ بنیں گے۔ علی امین گنڈاپور سے انسداد پولیو اور سائٹ بورڈ کے اعلیٰ سطح وفد نے ملاقات کی۔ وفد میں عالمی ادارہ صحت اور یونیسیف سمیت دیگر عالمی شراکت دار اداروں کے نمائندے شامل تھے۔
ملاقات میں خیبر پختونخوا سے پولیو وائرس کے خاتمے کے لیے اقدامات، درپیش چیلنجز اور مستقل کے لائے عمل پر تفصیلی غور و خوض کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ ان حساس علاقوں میں مقامی انتظامیہ اور شراکت دار اداروں کی باہمی مشاورت اور کوارڈینیشن کو مزید بہتر بنانے کی ضرورت ہے۔ ہماری خواہش اور کوشش ہے کہ صوبے سے پولیو وائرس کے خاتمے کا صحرا موجودہ صوبائی حکومت کے سر سجے۔ صدر آصف علی زرداری 3 روزہ دورے پر آج کوئٹہ پہنچیں گے۔ صدر منتخب ہونے کے بعد آصف علی زرداری کا بلوچستان کا آج یہ پہلا دورہ ہوگا۔ صدر مملکت اعلیٰ سطح اجلاس کی صدارت اور مختلف ترقیاتی منصوبوں کا افتتاح کریں گے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کی جانب سے صدر مملکت کو عشائیہ دیا جائے گا۔ صدر دورے کے دوران صوبائی کابینہ اور ارکان پارلیمنٹ، سیاسی و قبائلی عمائدین سے ملاقاتیں بھی کریں گے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے کہا ہے پاکستان کو بیرونی سپانسرڈ دہشت گردی کا سامنا ہے۔ OIC جموں کشمیر سے متعلق ایکشن پلان پر عمل درآمد کرے۔ گیمبیا میں OIC سربراہ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے اسحاق ڈار نے کہا بھارتی رہنماؤں کے پاکستان مخالف بیانات سے علاقائی استحکام کو خطرہ ہے۔ مقبوضہ جموں کشمیر میں بھارت نے ہتے کشمیریوں پر مظالم ڈھا رہا ہے۔ غزہ میں اسرائیل کے وحشیانہ حملوں پر گہری تشویش ہے۔ خود مختار فلسطینی ریاست اور اقوام متحدہ میں اس کی مکمل رکنیت کے لیے حمایت کا اعادہ کرتے ہیں۔ OIC ممالک غزہ میں جنگ بندی پر مل کر کام کریں۔ اسحاق ڈار نے اسلاموفوبیا اور مسلمانوں کے خلاف امتیازی سلوک کی بھی مذمت کی۔ OIC کی جانب سے اسلاموفوبیا پر خصوصی ایلچی کی تقرری قابل ستائش ہے۔ پاکستان میں $10 ارب تک کی سرمایہ کاری کی راہ ہموار ہونے کے امکانات روشن ہو گئے۔ سعودی سرمایہ کاروں کا 50 رکنی وفد پاکستان پہنچ گیا۔ وفاقی وزراء مصدق ملک اور جام کمال نے مہمانوں کا استقبال کیا۔ پاکستان میں غیر ملکی سرمایہ کاری کے حوالے سے اچھی خبر سامنے آ گئی۔ برادر اسلامی ملک سعودی عرب کا پاکستان میں بڑی سرمایہ کاری کا امکان۔ اعلیٰ ترین سعودی کاروباری وفد 3 روزہ دورے پر پاکستان پہنچ گیا۔ پاکستانی حکام سعودی وفد کو سرمایہ کاری کے مواقع پر بریفنگ دیں گے۔ سعودی وفد کے سربراہ کی جانب سے ابتدائی سیشن میں خطاب بھی کیا جائے گا، جبکہ پاکستان میں مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری کے مواقع پر بات چیت ہوگی۔ وزیر تجارت جام کمال کے مطابق سعودی وفد کے ساتھ ریکورڈنگ منصوبے، سولر اور ونڈ منصوبوں میں سرمایہ کاری کے مواقع پر بات ہوگی۔ وزیر تجارت جام کمال کے مطابق وزارت تجارت نے سعودی ہم منصبوں کے ساتھ B2B ملاقاتوں کے لیے متعلقہ شعبوں میں بڑی تعداد میں پاکستانی کمپنیوں کا انتخاب کیا ہے۔ پاکستان کی کمپنیاں 30 سعودی کمپنیوں کے ساتھ مختلف شعبوں میں منسلک ہوں گی، جبکہ بزنس ٹو بزنس میٹنگز زراعت، کانکنی، انسانی وسائل، توانائی، کیمیکلز اور میری ٹائم جیسے شعبوں پر توجہ مرکوز کریں گی۔ موجودہ ریفائنری، IT، مذہبی، سیاحت، ٹیلی کام، ایویشن، تعمیراتی شعبہ، پانی اور بجلی کی پیداوار بھی زیر بحث آئے گی۔ عالمی بینک نے کہا ہے کہ پاکستان تنخواہ دار اور دیگر طبقوں پر انکم ٹیکس شرح برابر کرے، جنرل سیلز ٹیکس کے نظام میں موجود خرابیاں دور کرے۔ عالمی بینک نے سفارش کی ہے کہ ہر قسم کے ریگولیٹرز کو ایک ہی ادارے کے اندر لایا جائے تاکہ مرکز اور صوبوں کے مابین رابطہ کاری بہتر ہو سکے۔ پاکستان کے حوالے سے ورلڈ بینک کی رپورٹ میں انکشاف کیا گیا ہے کہ قومی پیداوار میں جنرل سیلز ٹیکس کا حصہ 2.7% ہے۔ اگر تمام اقسام کے کم کیے گئے ٹیکس اور استثناء اور دیگر ترغیبات ختم کر دی جائیں تو جنرل سیلز ٹیکس ملکی قومی پیداوار میں 6.53% بن سکتا ہے۔ عالمی بینک نے تجویز دی کہ تمباکو پر وفاقی ایکسائز ڈیوٹی کی ایک ہی پریمیم شرح متعارف کرائی جائے تو تمباکو کی صنعت سے حاصل ہونے والے ٹیکس کا حصہ 0.19% سے بڑھ کر 1.09% ہو جائے گا، جس کے ذریعے ٹیکس کلیکشن 1000 ارب سے زائد ہو سکتی ہے۔ وفاقی دارالحکومت کے سستے بازاروں میں سبزیوں کی قیمت کو پر لگ گئے۔ عام مارکیٹوں کے ساتھ ساتھ سستے بازاروں میں بھی سبزیاں مہنگے داموں فروخت کی جا رہی ہیں۔
इसी हवाले से इस्लामाबाद से अदील अशरफ की ये रिपोर्ट देखिए। शहबाज शरीफ की हुकूमत इक़्तिदार में तो आ गई, लेकिन महंगाई का जिन काबू न कर सकी। सस्ते बाजार हों या आम मार्केटें, सब जगह आवाम महंगाई का रोना रोती दिखाई देने लगी। सस्ते इतवार बाजार में 5 किलो आलू 460 रुपए जबकि प्याज 760 रुपए में फरोख्त किए जाने लगे। चाइना लहसुन 660 रुपए फी किलो, अदरक 560 रुपए जबकि टमाटर 90 रुपए तक बेचे जा रहे हैं। शहरी कहते हैं कि हुकूमत डॉलर को लगाम डाले तो आवाम को कुछ रिलीफ मिले। मुल्क में हर चीज आवाम की कुव्वत खरीद से बाहर होती नजर आ रही है। सर फिलहाल तो कोई किसी किस्म का कोई ख़ास रिलीफ मिलता हुआ नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि कमर तोड़ महंगाई जो है उसने लोगों का जीना बिल्कुल दोभर किया हुआ है। आपका हर चीज़ कहते हैं कि जी डॉलर सस्ता हो, पेट्रोल सस्ता हो, डॉलर भी सस्ता हो गया, पेट्रोल भी सस्ता हो गया, लेकिन चीज़ें उसी तरह महंगी की महंगी जा रही है। शहरियों का कहना था कि हर आने वाली हुकूमत रिलीफ देने की बातें तो करती है, लेकिन अमली तौर पर कारकर्दगी सिफर दिखाई देती है। तो जो सब्जी 30 रुपए से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए वो 100 रुपए पे जा रही है। अब उस पर बंदा क्या कर ले? अब ये तो हमारे हुक्मरानों को सोचना चाहिए ना, जो अपने पेट भर रहे हैं। शहरियों ने मुतालबा किया है कि हुकूमत महंगाई कम करके आवाम को रिलीफ दे ताकि उनकी मुश्किलात कम हो सकें। कैमरामैन बाबर भट्ट के साथ अदील अशरफ, ABN न्यूज़, इस्लामाबाद। नेपरा ने बिजली की ओवर बिलिंग पर 3 साल की सजा का बिल मंजूर कर लिया। बिल की मंजूरी से ओवर बिलिंग और गलत बिलिंग करने वाले अफसरान की पकड़ हो सकेगी। ज़राए पावर डिवीजन के मुताबिक कौमी असम्बली ने डिस्कोज में ओवर बिलिंग पर कानून साजी की मंजूरी दी थी। वफाकी वजीर तवानाई अवैस लगारी का कहना है कि नेपरा एक्ट में तरमीम से एक और वादा पूरा कर दिखाया। इस शिक से ओवर बिलिंग और गलत बिलिंग करने वाले अफसरान की पकड़ हो सकेगी। आइंदा FIA नहीं नेपरा ओवर बिलिंग पर कार्रवाई करेगी। FIA की बिला वजह हैरेसमेंट से बचने के लिए रूल्स तब्दील किए गए। FIA सिर्फ निशानदही करेगा, अफसरान की गिरफ्तारी का मजाज नहीं होगा। रावलपिंडी की यूनियन काउंसिल 2 के मकीन साफ पानी और गैस जैसी बुनियादी सहूलत से महरूम। कहते हैं सीवरेज ज़दा पानी से इलाके में बीमारियां फैल रही हैं। बारहा दरखास्तें दे चुके लेकिन मुतल्लिका महकमे नोटिस लेने को तैयार नहीं। जहाँ बजा गंदगी, साफ पानी की अदम दस्तयाबी और सुई गैस से महरूमी, ये मसाइल हैं शहर की हजारों नफूस पर मुश्तमिल UC2 ढोक रत्ता के। अहले इलाका कहते हैं पानी और गैस जैसी बुनियादी जरूरत से महरूम हैं। सीवरेज ज़दा पानी से बीमारियों का शिकार हो रहे हैं। सबसे बड़ा मसला है पानी का। पानी कंटेमिनेटेड वाटर है हमारे पास, ठीक है। हमारे जो पाइप्स हैं वो पानी वाले वो जगह जगह से लीक है। पानी के मसाइल में कि पानी जो है यहाँ पे वो आ रहा है, वो स्मेल वाला आ रहा है, जिस तरह नालियों का मिला पानी देखने में तो साफ़ है लेकिन पीने के वो काबिल बिल्कुल भी नहीं है। मतलब से बहुत सारी बीमारियाँ। शहरियों का कहना है मुताल्लिका महकमों को बारहा दरखास्तें दी लेकिन मसाइल हल न हुए। गैस है वो तो सर्दियों में है ही नहीं थी ना, और अभी आप देख लें गर्मी है और गर्मी में भी गैस नहीं है। जो बिल पहले 500 देते थे अब ये लोग कम से कम 2500 दे रहे हैं। यहाँ गैस नहीं आ रही। UC2 के रहायशी कहते हैं इलाके में जराइम पेशा अनासर भी मुतहरिक हैं। शहरियों ने वजीर आला पंजाब से मामले का नोटिस लेने की अपील की है। कैमरामैन फैसल खान के साथ अनवारुल हक मुगल, ABN न्यूज़, रावलपिंडी। बानी चेयरमैन की हिदायत पर PTI ने 9 मई को एहतजाज का प्लान बना लिया। हर सूबाई हल्का में मकामी कायदीन और टिकट होल्डर एहतजाजी रैली निकालेंगे। सेक्रेटरी जनरल तहरीक इंसाफ उमर अयूब ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दफातर में खुसूसी तकारीब मुनक्किद होंगी। पाकिस्तान और तहरीक इंसाफ के परचम लहराए जाएंगे। हर रैली में बानी PTI की तस्वीर वाले प्ले कार्ड आवेजा होंगे। रैली में बानी तहरीक इंसाफ की फोटो के साथ कैदी नंबर 804 नुमाया लिखा जाएगा। 9 मई के शहदा के लिए रैलीज में खुसूसी दुआएं की जाएंगी। खानेवाल TMA की नाअहली की वजह से सीवरेज के गंदे तालाब में डूबकर 2 बच्चे जाँ बहक हो गए। बस्ती निजामाबाद में अरसा दराज से मौजूद सीवरेज के गंदे पानी तालाब में 2 बच्चे डूब गए, जिन्हें रेस्क्यू टीम ने निकालकर तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल कर दिया। ताहम दोनों जाँ बर न हो सके। अहले इलाका के मुताबिक तवील अरसे से सीवरेज के गंदे पानी का तालाब यहाँ मौजूद है, मगर TMA हुकाम ने आज तक इस मसले को हल नहीं किया। अहले इलाका ने वजीर आला पंजाब मरियम नवाज से मुतालबा किया है कि जिम्मेदारान अफसरान के खिलाफ कार्रवाई करे। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए ABN न्यूज़।